हमने आज ये समझना है कि जो पैलेस्टाइन और इसराइल के दरमियान जो क्राइसिस डेवलप हुआ है, जो डिस्प्यूट चल रहा है, उसके पीछे जो हमास ने अटैक किया है। चूँकि इस वक़्त जो है ना हमास ने वेरी फर्स्ट उन्होंने अटैक किया है इसराइल के ऊपर और उसके बाद जो सिचुएशन है या जो क्राइसिस है वो काफ़ी ज़्यादा एस्केलेट हो गया है। तो इसको हमने पहले अंडरस्टैंड करना है, क्योंकि मेरा जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें आपने देखा है कि उसमें हमने इसको मैप की मदद से समझा है कि ये जो क्राइसिस है, इस क्राइसिस के पीछे क्या रीज़न्स हैं और ये किस वजह से जो है ना ये क्राइसिस डेवलप हुआ है और किस वजह से जो है ना हम कह सकते हैं कि ये जो है ना अब इसकी जो नौइयत है वो बहुत ज़्यादा संगीन हो चुकी है। बेसिकली ये आपको मैप दिखाई दे रहा है, इस मैप के अंदर जो है ना ये वेस्ट बैंक है और वेस्ट बैंक के साथ ये जो जितनी भी आपको ये टेरिटरी दिखाई दे रही है, ये आपके पास इसराइल है और ये आपके पास गज़ा की स्ट्रिप है। तो बेसिकली यहाँ से जो है ना जो हमास है, जो कि यहाँ की पॉलिटिकल भी और मिलिट्री विंग भी है गज़ा की, उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसराइल के ऊपर अटैक किया और वो जो अटैक था वो एक तरफ से नहीं था बल्कि वो फ़ज़ाई भी था, ज़मीनी भी अटैक किया उन्होंने और इसी तरीके से समंदर के रास्ते यानी कि मेडिटेरेनियन सी के रास्ते भी उन्होंने इसराइल के ऊपर यकदम जो है ना अटैक किया और ये जो है ना अटैक के पीछे बहुत सारे रीज़न्स हैं। आज हमने ना इन रीज़न्स के ऊपर बात करनी है। उन रीज़न से पहले मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि ये जो बेल्फोर डिक्लेरेशन जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1917 के अंदर बेल्फोर ने जो डिक्लेरेशन दिया 1917 में उसने जो है ना पैलेस्टाइन के अंदर ज्यूज की जो सेटलमेंट है ये आप कह सकते हैं कि इसराइल की इस्टेब्लिशमेंट में अपना बड़ा रोल प्ले किया है। इसराइल की जो स्टेट है या जो आप कह सकते हैं ज्यूज का होमलैंड है वो जो है ना 1917 के अंदर जो है ना इनकी माइग्रेशन से ज्यूज की माइग्रेशन से जो है ना वो क्या हुआ डेवलप हुआ। तो ये जो क्राइसिस है ये कोई नया नहीं है, काफ़ी पुराना क्राइसिस है और इसके पीछे जो है ना बहुत सारी वजूहात हैं। ये देखें तो हमास ने जो है ना ऑपरेशन स्टार्ट किया और उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड जो कि 7 अक्टूबर 2023 और ये मॉर्निंग टाइम के अंदर जो है ना ये अटैक हुआ और ये अटैक 3 अतराफ से किया गया और तकरीबन जो है ना 5000 जो है ना रॉकेट फायर किए गए इसराइल की तरफ और ना सिर्फ रॉकेट फायर किए गए बल्कि ज़मीनी रास्तों से भी हमास के जो जंगजू थे, जो उसके मुजाहिदीन थे, उन्होंने पेनिट्रेट किया और पेनिट्रेट करते हुए वो इसराइल के अंदर इंट्रूड कर गए। अच्छा, वहाँ जाते हुए ऑब्वियसली जो है ना इसराइल उस वक़्त बिल्कुल तैयार नहीं था। इसराइल की सिचुएशन जो है ना वो डिफरेंट थी और इसमें जो है ना सबसे जो अहम वजह है वो ये है कि इसराइल की जो है ना जो इंटेलिजेंस है उसकी नाकामी जो है ना वो दुनिया भर के सामने आई। इसके अलावा एक इसराइल का डिफेंस सिस्टम आयरन डोम सिस्टम है वो भी कंप्लीटली जो है ना रॉकेट्स को कंट्रोल करने में नाकाम रहा। तो इसराइल एक किस्म से मतलब एक किस्म का वो एक्सपोज़ हो गया इस सिचुएशन के अंदर कि वो जो है ना वो रॉकेट्स को या जो हमास के जो जो अटैक था उसको वो ना रोक सका। बल्कि उसको इस चीज़ का इल्म भी नहीं था कि हमास इस किस्म की तैयारी भी उसने कर ली और वो हम पर अटैक करेगा। अच्छा, इसमें हमने ये समझना कुछ ये है कि इसकी जो बेसिक रीज़न्स हैं वो क्या हैं? मैं आपको बताता चलूँ कि हमास का ये जो एरिया गज़ा है, इसको इसराइल ने जो है ना चारों अतराफ से ज़मीनी अतराफ से भी और इसी तरीके से आप कह सकते हैं पानी के रास्ते से भी यानी कि मेडिटेरेनियन सी के रास्ते भी उन्होंने इसको ब्लॉक किया हुआ है। तो ब्लॉकेड की वजह से जो है ना हमास के अंदर यानी कि गज़ा के अंदर जो है ना इसराइल के खिलाफ सेंटिमेंट्स जो है ना वो आहिस्ता-आहिस्ता डेवलप होते रहे। अच्छा, एक दूसरी इसमें जो रीज़न है वो ये है कि जो हमास जो पॉलिटिकल पार्टी है और एक मिलिट्री विंग भी है जो गज़ा स्ट्रिप का है, वो वेस्ट बैंक के अंदर होने वाली जो एट्रोसिटीज़ हैं इसराइल की जानिब से, वो उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा जो है ना एनॉयड थे। दूसरी वजह उनकी क्या थी? पहली वजह तो ये है कि उन्होंने क्या किया कि इसराइल ने चारों तरफ से जो है ना गज़ा को जो है ना बिल्कुल बाउंड किया हुआ है, उसको बेसीज किया हुआ है और दूसरी उसकी जो रीज़न है वो ये है कि इसराइल के जो वेस्ट बैंक के ऊपर अटैक थे और गज़ा स्ट्रिप के ऊपर भी उनके अटैक और सेटलमेंट उन्होंने जो है ना क्या किया गज़ा के अंदर मौजूद जो जंगजू हैं या आप कह सकते हैं कि जो मुजाहिदीन हैं उनको जो है ना इंस्पायर किया इसराइल के खिलाफ अटैक करने में। अच्छा, तीसरी एक जो अहम रीज़न है वो ये है कि ये आप देख रहे हैं कि ये आपके पास जो एरिया दिखाई दे रहा है बेसिकली ये जो एरिया है ये टेम्पल माउंट कहलाता है और टेम्पल माउंट में 3 जो है ना जो सेक्रेड प्लेसेस हैं
وہ ایگزسٹ کرتی ہیں۔ ایک آپ کو یہ دکھائی دے رہی ہے کرسر سے، یہ جو ہے نا مسجد اقصی ہے جو کہ قبلہ اول ہے، اور دوسرا یہ جو ہے نا ہمارے پاس یہ بھی مسلمانوں کی جو ہے نا ایک مقدس مقام ہے، اور تیسرا جو ہے نا یہ آپ کو ایک وال نظر آ رہی ہے جس کو ہم ویسٹرن وال کا نام دیتے ہیں۔ یہ بیسیکلی جیوز کا جو ہے نا مذہبی جو ہے نا جو ہے نا یہ عبادت گاہ کہتے ہیں، یا آپ اس کو جو ہے نا ایک وال جو ویسٹرن وال ہے، بیسیکلی یہ وہ پلیس ہے جہاں پر جیوز آ کر اپنی عبادات کرتے ہیں، تو اس کے لیے جو ہے نا ایک سیکرڈ پلیس ہے، ایک ریلیجیس جو ہے نا اس کی امپورٹنس ہے۔ تو اس میں اب سچویشن کچھ یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے نا وہ کافی لانگ ٹائم سے جو ہے نا وہ اس جو ٹیمپل ماؤنٹ ہے جو کہ یروشلم کا حصہ ہے، اس کے اوپر وہ قابض ہے۔ تو یہاں پر مسلمانوں کو جو انٹر ہونے میں بھی کافی جو ہے نا مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا اس کی جو بے حرمتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ جو جذبات ہیں جو مسلمانوں کے اندر جو ہے نا ابھارنے میں، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ حماس کے اندر یہ بھی ایک اینگر تھا کہ جو ٹیمپل ماؤنٹ ہے یا پھر جو مسلمانوں کے جو ریلیجیس جو پوائنٹس ہیں جو کہ یروشلم کے اندر موجود ہیں، ان کو جو ہے نا ان کا جو تقدس ہے یا ان کی جو سینکٹیٹی ہے اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا۔ تو اس وجہ سے بھی انہوں نے کیا کیا، اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا۔ اچھا، تو اس میں اٹیک کی سب سے پہلی ریزن جو میں نے آپ سے ڈسکس کی وہ یہ کی کہ جو سب سے پہلا جو مسئلہ تھا وہ یہ ہے کہ اسرائیل نے جو ہے نا کیا کیا ہوا ہے، اس نے غزہ کو مکمل طور پر بلاک کیا ہوا ہے، مکمل طور پر اس کو جو ہے نا جو ہے نا میڈیٹرینین سی کے راستے بھی، ٹیریٹوریل بھی، ہر طرف سے اس نے بلاکڈ کی ہوئی ہے۔ ایک تو یہ ریزن تھی۔ دوسری ریزن جو ہے نا وہ یہ ہے کہ غزہ کے اندر اور اس کے علاوہ ویسٹ بینک کے اندر جو اسرائیل کے بڑھتے ہوئے مظالم ہیں، ان کی جو اٹراسٹیز ہیں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے جو اپنی سیٹلمنٹس وہاں پر آباد کرنے کی کوشش کی ہے، تو وہ بھی جو ہے نا حماس کے اندر ایک اینگر کی صورت میں ڈیولپ ہوئی۔ اور تیسرا جو ہے نا وہ ٹیمپل ماؤنٹ کی میں نے ریزن بتائی، اس سے بڑھ کر ایک ریزن اور ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی پچھلے ہی کچھ دنوں میں ریسنٹ جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس میں یہ ہوا ہے کہ سعودی عربیہ کا اسرائیل کے ساتھ جو تعلقات ہیں، جو ان کے سفارتی تعلقات ہیں، یا جو آپ کہہ سکتے ہیں پولیٹیکل جو افیئرز ہیں، وہ کافی زیادہ جو ہے نا وہ قریب ہوتے گئے۔ دونوں ممالک کے درمیان جو ایفیلیشن ہے، ایسوسیشن ہے، وہ جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا بلڈ ہونے لگ گئی۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو عرب کے اندر جو اسرائیل کے خلاف سینٹیمنٹس پائے جاتے تھے، وہ اب وہ نہیں رہے جو پہلے جب عرب اور اسرائیل کی جو ہے نا وار ہوئی تھی، وہ والے اب بالکل نہیں ہیں، بالکل چینج ہو گئے ہیں۔ تو سینیریو کیا ہوتا گیا؟ چینج۔ تو یہ بھی ایک ریزن تھی۔ اگر عرب کنٹریز جو ہے نا وہ اسرائیل کو کسی بھی وجہ سے ایڈمٹ بھی کر لیتے ہیں، وہ کسی انٹرنیشنل پریشر میں آ کر ایڈمٹ کر لیتے ہیں، یا وہ خود سے بھی ایڈمٹ کر لیتے ہیں، تو پیلسٹائن کا جو ایشو ہے وہ جوں کا توں رہ جائے گا، اور پیلسٹائن بلکہ رہے گا ہی نہیں، پیلسٹائن مکمل طور پر جو ہے نا وہ اسرائیل کے کنٹرول میں چلا جائے گا۔ تو اس ریزن نے بھی جو ہے نا حماس کو پرووک کیا ہے، اور حماس نے کیا کیا ہے، اٹیک کیا ہے۔ اب اس میں آپ کو اس کی جو ہے نا، یہ تو آپ سے میں نے وجوہات ڈسکس کی۔ تو اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ بہت زیادہ جو ہے نا خطرناک سامنے ہوئے۔ ایک تو جو ہے نا جو سویلین پاپولیشن کی جو کیجولٹیز ہیں، خاص طور پر غزہ اسٹرپ میں، وہ آلموسٹ 5000 بھی کراس کر چکی ہیں۔ اسی طریقے سے اسرائیل کی طرف دیکھیں تو اونلی 1500 پیپل جو ہے نا وہاں پر کل ہوئے۔ تو سب سے زیادہ جو نقصان ہو رہا ہے وہ پیلسٹائن کے لوگوں کا ہو رہا ہے۔ غزہ کے جو انہیبیٹنٹس ہیں ان کا جو ہے نا سب سے بڑا جو ہے نا کیجولٹیز ان کے ہاں جو ہے نا بہت زیادہ ہو رہی ہیں۔ تو چونکہ اسرائیل کے پاس جو ہے نا وہ ایئر جو ہے نا پاور ہے، اور وہ ایئر سٹرائک کر کے روزانہ کی بیسس کے اوپر 500 سے لے کر 1000 تک سیویلینز کو نشانہ بنا کر، اور اس نے نشانہ بھی ڈیلیبریٹلی بنایا ہے، انہوں نے ہاسپٹلز کے اوپر نشانہ بنایا ہے، اس کے علاوہ جو ریفیوجیز کیمپس تھے ان کے اوپر اٹیک کیا ہے۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اسرائیل جو ہے نا وہ ڈیفense سسٹم سے، یعنی کہ ڈیفینسو وار سے، وہ اب جو ہے نا کولیٹریل جو ہے نا ڈسٹرکشن کی طرف آ چکا ہے، وہ ایک کولیکٹیو جو ہے نا پنشمنٹ کی طرف جو ہے نا وہ موو کر چکا ہے۔ تو یہ ایک جو ہے نا اس کے جو ہے نا سب سے بڑے کانسیکوینسز ہیں۔ دوسرا یہ کہ مڈل ایسٹ کے اندر بھی انریسٹ جو ہے نا وہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ پایا جا رہا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے نا اسرائیل کی بمباری سے ڈسٹریکشن ہوئی ہے۔ اچھا، اس میں ایک یہ آپ کو میپ دکھائی دے رہا ہے، بیسیکلی یہ اس میپ کو یہاں پر پٹ کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو یہ بتایا جا سکے کہ ہسٹوریکلی جو پیلسٹائن تھا اس کا جو 100% ٹیریٹری ہے وہ آپ کو گرین کلر میں دکھائی دے رہی ہے۔ یہ 1947 سے پہلے کی بات ہے۔ اس کے بعد 1947 کے بعد جو ہے نا آہستہ آہستہ جیوز کو 19 بلکہ بیلفورٹ 1917 کے بعد ہی جیوز کو مائگریٹ کرنا شروع کر دیا تھا۔ تو اس کے بعد 1947 میں جو UN پارٹیشن پلان تھا اس کے مطابق جو
मैप डेवलप हुआ, वो ये आपके पास मैप है। इसमें जो व्हाइट कलर आपको दिखाई दे रहा है, ये बेसिकली इसराइल की टेरिटरी है, और बाकी ये आपके पास वेस्ट बैंक है, और ये आपके पास गाज़ा स्ट्रिप है। तो इन गाज़ा स्ट्रिप, इसमें भी पैलेस्टाइनियन है और इसमें भी पैलेस्टाइनियन पॉपुलेशन है, और इस वक़्त जो रेजिस्टेंस है वो बेसिकली गाज़ा से हो रही है। तो ये 1947 का यूएन पार्टीशन प्लान था। उसके बाद 1967 के अंदर जो है ना, जब ये अरब इसराइल वॉर स्टार्ट हुई, तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो पैलेस्टाइन है वो कितना जो है ना स्विंडल हो चुका है, कॉन्ट्रैक्ट होकर 22% पे आ गया। और इसी तरीके से अभी रिसेंट 2020 की अगर हम बात करें, तो पैलेस्टाइन की सिचुएशन जो है ना वो ओनली 15% पर आ गई। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पैलेस्टाइन का जो की टेरिटरी है, उसको डेलिबरेटली जो है ना इंटरनेशनल पावर्स ने क्या किया है, जो है ना रिड्यूस कर दिया है। अब इसका वे फॉरवर्ड क्या है? इसका वे फॉरवर्ड ये है कि यूनाइटेड नेशन को चाहिए, इसके अलावा इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइज़ेशंस हैं, इवन के जो जो इंटरनेशनल पावर्स हैं, जिसमें चाइना है, रशिया है, अरब ममालिक हैं, पाकिस्तान है, और जो है ना, चूँकि अमेरिका और यूरोपीय यूनियन ने तो खुलम-खुला जो है ना इसराइल की हिमायत की है, उनसे तो एक्सपेक्टेशंस बहुत मुश्किल हैं। लेकिन जो रशिया है, चाइना चाइना है, अरब कंट्रीज़ हैं, और पाकिस्तान का ये जो है ना, ये एक अहम जो है ना, एक जो है ना, आप कह सकते हैं कि ऑब्लिगेशन है कि वो सीज़ फायर की तरफ सिचुएशन को ले जाएँ, और पॉलिटिकली और जो है ना सिफ़ारती तौर पर इस मसले का जो है ना हल निकाला जाए। ना सिर्फ़ सीज़ फायर जो है ना वो कराई जाए, बल्कि जो है ना मुकम्मल पार्टीशन भी जो है ना होनी चाहिए। और जो है ना, चूँकि पैलेस्टाइन इस वक़्त यूएन का ऑब्ज़र्वर स्टेट है, तो इसको एक मुकम्मल स्टेट का स्टेटस दिया जाए, ताकि जो है ना इन तमाम मसाइल का जो है ना हल हो सके।